बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी ठीक हैं, खैर खैरियत से हैं। और बहुत ही ज़्यादा ठंड हो गई है, तो सब अपना बहुत ख्याल रखें, अपने आप को विंटर से बचाएं और दुआओं में याद रखें सबको, सबके लिए दुआ किया करें। अल्लाह ताला तमाम परेशान हाल जो लोग हैं, बीमार हैं, तकलीफ़ में हैं, उन सब की परेशानियाँ, तकलीफ़ें दूर फरमाए और हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे अल्लाह ताला। इसके अलावा जी, डेली की तरह आज आपके लिए बहुत अच्छी वीडियो लेकर आई हूँ। मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इसके अलावा जो है, आज मैं आपको बताने वाली हूँ जी ऑलिव ऑयल के फ़वाइद कि ऑलिव ऑयल से हम कैसे ही अपने जो है ना उससे कैसे फ़ायदा ले सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त ऑलिव ऑयल, ज़ैतून का जो तेल है आप सब जानते ही होंगे, उसके बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। अगर हम उसके बेनिफिट्स पे बात करें तो इतने ज़्यादा हैं कि फिर तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी, लेकिन कुछ बेनिफिट्स जो ऐसे हैं जो कि हमें डेली के रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमें चाहिए होते हैं, उसके लिए हमें पता होना चाहिए। सबसे पहले तो मेरी प्यारी बहनें और कुछ भाई भी ऐसे हैं आजकल, तो हम अपनी इतनी मेंटेन नहीं रखते हैं अपनी डाइट को कि हमारा जो वेट होता है वो इतना ज़्यादा हम गेन कर लेते हैं कि फिर बस बाद में हम पछता रहे होते हैं कि क्या करें, कैसे करें। बहुत ही पता नहीं क्या क्या इस्तेमाल कर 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 के उल्टा हम अपनी बॉडी को जो है ना उल्टा बिगाड़ देते हैं। ठीक है, तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि ऑलिव ऑयल से कैसे हम अपना जो वेट है वो सिर्फ़ और सिर्फ़ आपको 15-20 दिन में ही आपको पता चलेगा कि आपको कितना ज़्यादा फ़र्क पड़े। जो हमारे पेट के ऊपर चर्बी होती है, जो वज़न बढ़ने की वजह से दिन ब दिन चर्बी हो जाती है, हमारा वेट बाहर आ जाता है, सॉरी पेट हमारा बाहर आ जाता है। और जो है कैसे हम उसको मेंटेन कर सकते हैं, कैसे हम उसको जो है ना कंट्रोल कर सकते हैं। तो जी, ऑलिव ऑयल सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँ कि ये अल्लाह ताला ने बहुत ही अच्छा ऑयल, बहुत ही अच्छी चीज़, बहुत ही नेमत हमारे लिए भेजा है। तो इसको आप ज़रूर अपने डेली में मतलब खानों में इस्तेमाल किया करें। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको ये रिकमेंड करूँगी कि आप कुकिंग में कोशिश करें कि आप इसको ना यूज़ करें, क्योंकि इसके बेनिफिट्स भी बहुत हैं, लेकिन अगर हम इसको गलत इस्तेमाल करेंगे तो हम इसके नुकसानात भी हो सकते हैं। तो आप कोशिश किया करें कि क्योंकि हमारी जो फैमिली होती है, हाँ, पूरी फैमिली में जो है ये नहीं होता है कि सब लोग ही सेहतमंद हैं और तंदुरुस्त हैं। बस आजकल बहुत सी बीमारियां आ चुकी हैं, जैसे कि बीपी का मसला होता है किसी को डायबिटीज़ का मसला होता है, किसी को जो है हार्ट प्रॉब्लम होती है। तो इस वजह से बुज़ुर्ग हज़रात भी होते हैं फैमिलीज़ में, तो इसलिए में जो है आप अवॉइड किया करें। लेकिन अगर आपको डॉक्टर ने रिकमेंड किया है तो फिर आप डॉक्टर के मशवरे से इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैं इसको कुकिंग से, इस ऑयल से मैं अवॉइड करती हूँ कुकिंग में इस्तेमाल करने से। तो आज मैं आपको बताती हूँ कि कैसे आप इसके कैसे इस्तेमाल से आप अपना वेट जो है वो बहुत ही जल्दी 15-20 दिन में आपको फ़र्क नज़र आएगा। आप अपने वेट जो है आप उसको कैसे मतलब आपको पता चलेगा कि वाक़ई ही आपका जो बेली फ़ैट है वो अंदर हो रहा है, चर्बी उसकी पिघल रही है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँ कि मैं ऑलिव ऑयल मैं भी इस्तेमाल करती हूँ, मैंने रखा हुआ है। एक तो मैं मेरे जो बेबी है मैं उसको मालिश के लिए भी इस्तेमाल करती हूँ, जो उसको मैं इससे मालिश करती हूँ, क्योंकि इससे बहुत ही अच्छे जो है ना जो हमारे मसल्स होते हैं, बच्चों के जो मसल्स होते हैं, क्योंकि जब बच्चे छोटे होते हैं तो उनके मसल्स बहुत कमज़ोर होते हैं, तो बड़े होकर उनके मसल्स जो है वो सही रहते हैं। ये ऑलिव ऑयल से मैं मालिश करती हूँ। इसके अलावा अगर आपको वैसे भी कहीं घुटने में दर्द है, कहीं भी दर्द है, किसी जगह पे दर्द है, आप इसकी मालिश करें 1 वीक तक, आपको ज़रूर उससे फ़र्क नज़र आएगा। इसके अलावा ये मालिश के लिए और होता है, और हम जो अंदर इस्तेमाल करते हैं खाने के लिए, पीने के लिए, वो और होता है। ये सब तो आप फ़र्क जानते ही होंगे। इसके अलावा जो है मैं आपको बताती हूँ कि इसके कैसे आप अपना वेट जो है वो लॉस कर सकते हैं। करना आपने ये है कि आपने ऑलिव ऑयल की कोशिश तो पहले ये किया करें, एक बोतल अगर आप लें, छोटी लें या बड़ी लें, जो भी लें, आप उसको जो है ना कोशिश किया करें कि आप 1 मंथ में उसको इस्तेमाल कर लिया करें। ठीक है, क्योंकि ये ज़्यादा नहीं रखना चाहिए।
اور اس کے علاوہ جو ہے نا آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ کو اوریجنل کی کیسے پہچان ہوگی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ تھوڑا گرین گرین سا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس گرینش اس کا لک ہوتا ہے کچھ۔ اس کے علاوہ جب آپ اس کو کھولتے ہیں تو اس کی جو خوشبو ہوتی ہے وہ واضح، جو اولیو آئل ہوتا ہے نا اس کی خوشبو ایک دم سے آنے لگ جاتی ہے، مہک سی اس کی، ٹھیک ہے۔ تو اس اوریجنل اور اس میں فرق اگر آپ نے معلوم کرنا ہے تو آپ اس طرح کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ مارننگ میں آپ نے اٹھنا ہے اور سب سے پہلے ایک 1 ٹی اسپون آپ نے جو ہے اولیو آئل کا لینا ہے۔ اس میں اگر آپ کلونجی ڈال لیں تو بھی بیسٹ ہے، کلونجی کے بھی بہت فائدے ہیں، اس کے لیے بھی ویڈیو بناؤں گی الگ سے، لیکن ویسے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ آپ اس میں کلونجی ڈال کے تقریباً 8 سے 10 دانے کلونجی کے ڈال لیں اور پھر آپ وہ استعمال کریں۔ تو بھائی میری بہنیں اور میرے جو بھائی ہیں، آپ یقین کریں کہ آپ کو اتنا اس کا رزلٹ آنے والا ہے کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ آپ کے پیٹ کی جو چربی ہوگی وہ ایسے پگھلے گی نا، میں یہ آپ کو گارنٹی سے کہہ رہی ہوں، کیونکہ یہ میں نے خود بھی استعمال کیا ہوا ہے، کیونکہ میرا بھی بیبی ہوا ہے، اس کے بعد میرا ویٹ بہت زیادہ گین تھا اور اس کے بعد میرا بھی بیلی فیٹ باہر آ گیا تھا اور میں نے اس کو استعمال کیا ہے اور مجھے اس کے بہت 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 ہی اچھا لگا ہے مجھے یہ، ٹھیک ہے۔ میں نے اس کو جو ہے 1 منتھ اس کو استعمال کیا تھا تو مجھے اس کے بعد جو ہے نا بہت فرق اس کا نظر آیا ہے اور واقعی میں اس کو مان گئی ہوں کہ یہ جو آئل ہے یہ بہت ہی بیسٹ ہے ہمارے خصوصی بیلی فیٹ ویٹ لاس کرنے کے لیے، بہت بیسٹ ہے یہ۔ اس کے علاوہ جب میں اس کو استعمال تو جو ہے میں کر رہی تھی اپنا بیلی فیٹ اندر کرنے کے لیے، لیکن مجھے اس کے اتنے فائدے نظر آئے ہیں، میری اسکن اتنی گلو کر رہی تھی کیونکہ میں اس کو پی رہی تھی ڈیلی۔ 1 چمچ میں نہار منہ اس کا جو ہے وہ میں پیتی ہوتی تھی اور مجھے اس کا اتنا مطلب رزلٹ نظر آیا تھا، میری اسکن ایسی گلو کر رہی تھی۔ حالانکہ بیبی ہونے کے بعد میں کچھ بھی استعمال نہیں کر رہی تھی اور میں جو ہے نا بس یہ استعمال کر رہی تھی کیونکہ مجھے اتنا ٹائم بھی نہیں مل رہا تھا، بیبی کے ساتھ بزی ہوتی تھی، تو میری اسکن اتنی گلو کر رہی تھی اور مجھے سب پوچھ رہے تھے کہ تم کیا یوز کر رہی ہو، کیا کر رہی ہو۔ تو بھائی میں آخر اولیو آئل استعمال کر رہی تھی تو رزلٹ کیسے نہ آتا۔ اس کے بعد مجھے پتہ چلا بھائی یہ اسکن کے لیے بھی بہت بیسٹ ہوتا ہے، ہماری اسکن گلو کرتی ہے۔ اس کے علاوہ جیسے ونٹر چل رہا ہے، اگر آپ ویسے اپنی اسکن کے اوپر اس کو لگانا چاہیں، اس کو استعمال کریں گے ویسے اپنی اسکن کے اوپر، تو بھی یہ بہت ہی بیسٹ ہے ہماری اسکن کے لیے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے اس کے اور بھی بہت سے فائدے ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اور ویٹ لاس کرنے کے لیے میری بہنیں جو پریشان ہوتی ہیں، پتہ نہیں کیا کیا وہ استعمال کرتی ہیں، 6 6 مہینے وہ ڈائٹ کرتی ہیں، پتہ نہیں کیا کرتے ہیں، بھائی کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ استعمال کریں بھائی، آپ کی چربی منٹوں میں پگھل جائے گی اور دیکھیے گا کہ کیسے آپ کا لک ایک دم سے چینج ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو آپ اس کو 15 دن سے آپ کو اس کا جو ہے وہ رزلٹ نظر آئے گا، لیکن آپ نے اگر آپ کا ویٹ بہت زیادہ گین ہے تو آپ اس کو جو ہے نا 1 منتھ 2 منتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر آپ ہارٹ پیشنٹ ہیں، اس کے علاوہ اگر آپ ڈائبٹیز کے پیشنٹ ہیں، بی پی کے، کوئی بھی آپ کو مطلب صحت کے حوالے سے ایشو ہے تو آپ ڈاکٹر سے ریکمینڈ کروائیں، اس کے بعد آپ استعمال کریے گا۔ امید کرتی ہوں کہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، کیونکہ میں کوشش کرتی ہوں کہ آپ کو اچھی اچھی چیزیں بتایا کروں، جو خود استعمال کرتی ہوں وہ آپ کو بتایا کروں۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے لائک شیئر سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ آگے بھی آپ کے لیے بہت اچھی اچھی ویڈیوز بنانے والی ہوں اور بھائی اتنی محنت کر کے بناتی ہوں، تو ایک لائک اور ایک شیئر تو بنتا ہی ہے بھائی، سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ تو انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔